आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। तिजारत के वजीर पीयूष गोयल ने कहा है कि हुकूमत ने चीनी मसनूआत पर इन्हिसार को कम करने और घरेलू सनतों की मैन्युफैक्चरिंग सलाहियत में इजाफा करने के लिए बहुत से इकदाम किए हैं। भारत ने पाकिस्तान से कहा है कि वो अपने मुल्क में अक़लियती ग्रुपों को सताने की साजिश तैयार करने वालों को तेजी से कैफरे किरदार तक पहुंचाने के फौरी इक़दाम करे। बीजेपी गुजरात में पीर को नई सरकार तश्कील देगी। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस के 9 मुंतखबा अरकान असेंबली आज अपने रहनुमा का इंतखाब करेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने आबो हवा की तब्दीली के मसाइल से निपटने के लिए हुकूमत की तरफ से किए गए इक़दाम पर अमल दरामद पर जोर दिया है। और फीफा आलमी कप 2022 में कतर में आज ब्राजील और क्रोएशिया के मुकाबले के साथ क्वार्टर फाइनल मैच शुरू हो रहे हैं। अब खबरें तफसील से। हुकूमत ने कहा है कि उसने चीनी अशिया पर इन्हिसार को कम करने और घरेलू सनतों की मैन्युफैक्चरिंग नीज उसकी मुकाबला जाती सलाहियत में इजाफा करने के लिए बहुत से इक़दाम किए हैं। राज्यसभा में आज भारत चीन तिजारती ताल्लुकात के बारे में ज़िमनी सवालों का जवाब देते हुए तिजारत और सनत के वजीर पीयूष गोयल ने कहा कि हुकूमत ने मेक इन इंडिया पहल पर तवज्जो दी है और घरेलू सनतों को सामान की तैयारी के लिए तरगीबात फराहम की हैं ताकि उनकी मैन्युफैक्चरिंग सलाहियत में इजाफा किया जा सके। उन्होंने कहा कि 2003-04 में चीन के साथ की जाने वाली तिजारत में 1 अरब अमरीकी डॉलर का खसारा था, जो 10 साल में बढ़कर 36 अरब अमरीकी डॉलर हो गया। वजीर आजम ने कहा है कि गुजरात और हिमाचल प्रदेश असेंबली इंतखाबात में बीजेपी को अवाम की तरफ से जो राय हासिल हुई है वो नए भारत की उमंगों की अक्कास है। उन्होंने कहा कि पार्टी को अवाम की तरफ से जो हिमायत मिली है वो भारत के नौजवानों की सोच का इजहार है। नई दिल्ली में कल शाम पार्टी सदर दफ्तर में बीजेपी कारकुनों से खिताब करते हुए वजीर आजम ने कहा कि इंतखाबी नताइज से यह भी जाहिर होता है कि आम आदमी की शदीद ख्वाहिश एक तरक्की याफ्ता भारत है। जनाब मोदी ने कहा कि बीजेपी को मौसूला अवाम की राय इसलिए भी अहम है कि ये राय एक ऐसे वक्त मिली है जब भारत अमृतकाल में दाखिल हुआ है। वजीर आजम ने हिमाचल प्रदेश के अवाम को यकीन दिलाया कि मरकजी हुकूमत इंतखाबात में बीजेपी की हार के बावजूद रियासत की तरक्की के लिए कोई कसर बाकी न रखेगी। भारत ने पाकिस्तान से कहा है कि वो अपने यहां अक़लियती गुरों पर जुल्म सितम के मुर्तकिब अफराद को जल्द से जल्द कैफरे किरदार तक पहुंचाने की गरज से फौरी इक़दाम करे। पाकिस्तान में अक़लियती बिरादरियों के मजहबी मकामात की बेहुरमती और तोड़फोड़ के वाक़यात की खबरें मिली हैं। इनमें सिंध में गुरुद्वारा ननकाना साहिब और गुरुद्वारा श्री गुरु, लाहौर में महाराजा रंजीत सिंह के मुजस्समे, मीरपुर मथेलो में शिव मंदिर और कराची में श्री माता मंदिर में तोड़फोड़ के वाक़यात, नीज सिंध में संत बाबा जयराम दास समाधि आश्रम में सोने की मूर्ति की चोरी शामिल हैं। खारिजी उमूर के वजीर ममलकत वी मुरलीधरन ने आज लोकसभा में एक तहरीरी जवाब में कहा कि भारत इस किस्म के सभी वाक़यात को पाकिस्तान के साथ उठाता रहा है और इस पर जोर देता रहा है कि वो अपनी अक़लियती बिरादरियों और उनके मजहबी मकामात के तहफ़्फ़ुज़, हिफाजत में इजाफे और खुशहाली की खातिर इक़दाम करे। उन्होंने ये भी बताया कि भारत ने 2014 से अब तक 2700 से ज्यादा भारतीय कैदियों को पाकिस्तान की हिरासत से रिहा कराकर उनकी वतन वापसी को यकीनी बनाया है। भारत ने पाकिस्तान की हिरासत में बाकी भारतीयों की जल्द अज जल्द रिहाई और वतन वापसी की गरज से कौंसिल तक रसाई की भी कोशिश की है। जनाब मुरलीधरन ने कहा कि पाकिस्तान ने इतराफ किया है कि भारत के 49 सिविलियन कैदी और 633 माहीगीर उसकी हिरासत में हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान की हिरासत में मौजूद भारतीय कैदियों की रिहाई के मामले को बहुत ज्यादा अहमियत देती है और इस सिलसिले में हर मुमकिन मदद फराहम करती है। गुजरात में हुक्मरां बीजेपी पीर को नई हुकूमत तश्कील देगी। रियासती बीजेपी के सदर CR पाटिल ने कहा है कि वजीर आला दोपहर 2 बजे ओहदे और राजदारी का हलफ लेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी और मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह उन अहम शख्सियतों में शामिल हैं जो हलफ बर्दारी की तकरीब में शिरकत करेंगे। मौसूला इत्तलात के मुताबिक गुजरात असेंबली इंतखाबात में भारतीय जनता पार्टी को शानदार जीत हासिल हुई है। गुजरात में बीजेपी ने 182 अरकान पर मुश्तमिल असेंबली में रिकॉर्ड 156 सीटें जीती हैं, जबकि कांग्रेस को 17 सीटें मिली हैं।
عام آدمی پارٹی کو 5 سیٹیں حاصل ہوئی ہیں جبکہ سماجوادی پارٹی نے 1 سیٹ جیتی ہے. 3 سیٹیں آزاد امیدوار کے حق میں گئی ہیں. بی جے پی کے جن سرکردہ امیدواروں نے کامیابی حاصل کی ہے ان میں وزیر اعلی بھوپیندر پٹیل اور ان کی کابینہ کے ساتھی ہرش سنگھوی اور کانو بھائی دیسائی شامل ہیں. عام آدمی پارٹی کے وزیر اعلی کے عہدے کے امیدوار ایشودن گدھوی بی جے پی کے ایّر ملو بھائی ہردس بھائی بیرا سے ہار گئے ہیں. ہمارے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ ریاست میں بی جے پی کو 52.50% ووٹ ملے ہیں جو گزشتہ انتخابات سے 3% زیادہ ہیں. کانگریس کو 27.3% ووٹ ملے ہیں جو پچھلے چناؤں میں تقریباً 41% تھے جبکہ عام آدمی پارٹی کو 12.9% ووٹ حاصل ہوئے ہیں. گجرات کے کل 33 ضلعوں میں سے 14 ضلع کی سبھی سیٹوں پر بی جے پی کو جیت حاصل ہوئی ہے جبکہ پارٹی پوربندر ضلع کی دونوں سیٹیں ہار گئی ہے. گاندھی نگر، احمد آباد، وڈودرا، سورت اور راجکوٹ کے شہری ضلعوں میں 60 سیٹوں میں سے 57 سیٹوں پر بی جے پی کو جیت ملی ہے. ایس سی اور ایس ٹی کے لیے مخصوص 40 سیٹوں میں سے 34 سیٹیں بی جے پی کے حق میں گئی ہیں. ہماچل پردیش میں کانگریس نے 68 ارکان پر مشتمل اسمبلی میں 40 سیٹیں جیت کر بی جے پی سے اقتدار حاصل کر لیا ہے. بی جے پی کو 25 سیٹیں ملی ہیں. 3 سیٹیں آزاد امیدواروں کے حق میں گئی ہیں. ریاست میں کانگریس نے 43.90% ووٹ حاصل کیے ہیں جبکہ ہماچل پردیش میں بی جے پی کو 43% ووٹ حاصل ہوئے. بی جے پی لیڈر اور وزیر اعلی جے رام ٹھاکر نے سراج حلقے سے کامیابی حاصل کی ہے اور کانگریس کے اپنے قریبی حریف چیت رام کو ہرایا ہے. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں. قومی تحقیقاتی ایجنسی این آئی اے نے بکرم جیت سنگھ کو گرفتار کیا ہے جو پنجاب کے ترن تارن میں 2019 کے بم دھماکے کا ماسٹر مائنڈ ہے. اس کی یہ گرفتاری آسٹریا کے شہر لنز کی بااختیار کمیٹی کی طرف سے اسے حوالے کیے جانے کے بعد کی گئی ہے جس کے لیے انٹرپول حکام کے ساتھ تال میل رکھا گیا. راجیہ سبھا کے چیئرمین جگدیپ دھنکھڑ نے ہر ایک سے زور دے کر کہا ہے کہ وہ انسانی حقوق کے فروغ کے لیے ایک نظام تیار کرنے کی جانب کام کرے اور خود کو انسانی حقوق کے تئیں آفاقی اعلانیے سے متعلق باوقار خیالات اور اصولوں کو فروغ دینے کے لیے خود کو وقف کرے. جب آج صبح ایوان کی کارروائی شروع ہوئی جناب دھنکھڑ نے کہا کہ یہ سبھی کا فرض ہے کہ وہ سبھی کے وقار، آزادی اور انصاف کو برقرار رکھنے کی کوشش کرے. حکومت صحت کے شعبے کو مستحکم بنانے کے لیے ایک مجموعی طریقہ کار کے تحت کام کر رہی ہے. وہ ملک میں بہتر بنیادی ڈھانچہ تشکیل دینے اور کوالٹی طبی تعلیم فراہم کرنے کے لیے بہت سے اقدامات کر رہی ہے. لوک سبھا میں آج سوالوں کے وقفے کے دوران ضمنی سوالوں کا جواب دیتے ہوئے مرکزی وزیر صحت ڈاکٹر منسکھ مانڈویہ نے کہا کہ مرکز نے MBBS سیٹوں کی تعداد میں اضافہ کیا ہے. صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا ہے کہ پوری دنیا عالمی تمازت سے دوچار ہے. انہوں نے کہا کہ ماحولیاتی تحفظ کے لیے سبھی سرکاری اسکیموں پر عمل کیا جانا چاہیے تاکہ اس مسئلے کو حل کیا جا سکے. دہرادون کے شہر مسوری میں لال بہادر شاستری نیشنل اکیڈمی آف ایڈمنسٹریشن میں 97ویں مشترکہ فاؤنڈیشن کورس کی اختتامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر جمہوریہ نے تربیت پانے والے افسران سے کہا کہ وہ فیصلے کرتے ہوئے سماج کے محروم طبقوں کو پیش نظر رکھیں. وزیراعظم نریندر مودی نے UPA کی چیئرپرسن سونیا گاندھی کو ان کے یوم پیدائش پر مبارکباد دی ہے. ایک پیغام میں جناب مودی نے ان کی طویل اور صحت مند زندگی کے لیے دعا کی. فیفا فٹ بال عالمی کپ میں آج سے قطر کے ایجوکیشن سٹی اسٹیڈیم میں برازیل اور کروشیا کے درمیان مقابلے سے کوارٹر فائنل میچوں کا آغاز ہو رہا ہے. یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق رات 8:30 بجے شروع ہوگا. اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر. تجارت کے وزیر پیوش گوئل نے کہا ہے کہ حکومت نے چینی مصنوعات پر انحصار کو کم کرنے اور گھریلو صنعتوں کی مینوفیکچرنگ صلاحیت میں اضافہ کرنے کے لیے بہت سے اقدام کیے ہیں. بھارت نے پاکستان سے کہا ہے کہ وہ اپنے ملک میں اقلیتی گروپوں کو ستانے کی سازش تیار کرنے والوں کو تیزی سے کیفر کردار تک پہنچانے کے فوری اقدام کرے. بی جے پی گجرات میں پیر کو نئی سرکار تشکیل دے گی. ہماچل پردیش میں کانگریس کے 9 منتخبہ ارکان اسمبلی آج اپنا رہنما چنیں گے. صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے آب و ہوا کی تبدیلی کے مسائل سے نمٹنے کے لیے حکومت کی طرف سے کیے گئے اقدامات پر عمل درآمد پر زور دیا ہے. اور فیفا عالمی کپ 2022 میں قطر میں آج برازیل اور کروشیا کے مقابلے کے ساتھ کوارٹر فائنل میچ شروع ہو رہے ہیں. خبریں ختم ہوئی.